जी नाज़रीन, इस वक्त चैनल 5 की खुसूसी ट्रांसमिशन जारी है और अब से कुछ देर पहले वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की नायब सदर JDUN से मुलाकात हुई है। इस मुलाकात में मोहसिन नकवी साहब भी मौजूद थे, नायब सदर इसहाक डार साहब भी मौजूद थे। बड़ी ही खुशगवार अंदाज में जो है ये मुलाकात हुई है, जो आप चैनल 5 की स्क्रीन पर मुलाहिजा कर रहे हैं। इस पर तबसरा लेंगे। अमर शेख साहब हमारे साथ मौजूद हैं, डिप्टी डायरेक्टर न्यूज़ हैं। शेख साहब, खुशगवार माहौल में ये मुलाकात हुई है वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की JDUN से, और पूरी दुनिया की नजरें इस वक्त जो है वो पाकिस्तान को देख रही हैं। पाकिस्तान का नाम छाया हुआ है, अमन की बात हो रही है, मुज़ाकरात की बात हो रही है, क्या कहेंगे इस पे? जी देखिए, इब्तिदा अच्छी हो तो इंतहा भी अच्छी होती है। तो हमारे बुज़ुर्गों ने भी कहा कि किसी भी जो है ना वो फर्स्ट इम्प्रेशन इज़ द लास्ट इम्प्रेशन। तो हमें जो फर्स्ट इम्प्रेशन मिल रहा है वो बहुत ही अच्छा खुशगवार मिल रहा है, जिसमें आप देख सकते हैं कि किस तरीके से जो JDUNs हैं वो कितने पुरतपाक अंदाज के साथ, गर्मजोशी के साथ मुसाफा कर रहे हैं वज़ीर आज़म के साथ, और मुस्कुराहटों का भी तबादला हो रहा है। उसके अलावा साथ हमारे मौजूद हैं नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार साहब, जिनकी बड़ी कोशिशें हैं। मैं समझता हूँ कि वज़ीर आज़म ने अपना नाम बाद में लिया है। फील्ड मार्शल के बाद उन्होंने इसहाक डार को क्रेडिट दिया है कि ये जितनी भी अमन कोशिशें हो रही हैं, जितनी भी डिप्लोमेसी हो रही है, जिस तरीके से भी इस जंग को रोकने की कोशिशें हो रही हैं, उसमें इसहाक डार का एक बड़ा अहम रोल है। और आप देख सकते हैं कि दोनों जो डेलीगेट्स हैं उनके इस्तकबाल करने वालों में फील्ड मार्शल के साथ इसहाक डार मौजूद हैं, तो वो भी वहाँ मौजूद है। मोहसिन नकवी बिल्कुल वज़ीर दाखिला है, तो यकीनन सिक्योरिटी की तमाम जिम्मेदारी उन पर है। तो इस्लामाबाद हो या इस्लामाबाद से बाहर हो, पूरे मुल्क में जो है ना वो सिक्योरिटी की जिम्मेदारी जो है वो वज़ीर दाखिला पर होती है। तो मोहसिन नकवी साहब का मौजूद होना भी करीना क्यास नहीं, उनका होना वहाँ ज़रूरी है, वहाँ पे बनता है। तो आपने जो सवाल किया, ये जो खुशगवार मुलाकात है, तो मैं समझता हूँ कि अगर ये इसी तरह से ये मामलात चल रहे हैं और जिस तरीके से हमें नज़र आ रहे हैं अमरीकी नायब सदर, तो अगर वो मुज़ाकरात की बेस में भी और मुज़ाकरात की टेबल पर भी यकीनन बहुत टेंस सूरत हाल होती है, क्योंकि एक बहुत ही राइवलरी है, एक बहुत ही इनके आपस में ताल्लुकात कशीदा रहे हैं अमेरिका और ईरान के। तो ऐसी सूरत में अगर इस तरह का माहौल अगर ये प्रोवाइड करते हैं दोनों फ़रीक़ैन, तो मेरा ख्याल है कि आगे जाके जैसे अभी आपने थोड़ी देर पहले इस्लामाबाद अकॉर्ड का आपने एक नाम लिया, ये बड़ा अच्छा आपने नाम भी दे दिया कि इस्लामाबाद अकॉर्ड होने जा रहा है, तो वो उसमें भी बड़ी ज़बरदस्त जो है ना वो पेशरफ्त हो सकती है। तो मेरा ख्याल है कि ये इब्तिदा अच्छी है और हमें उम्मीद है कि ये आगे भी जो है ना वो सिलसिला बेहतर होगा। बिल्कुल ठीक है। ज़फ़ीर गनी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, सीनियर रैंक पर्सन हैं। ज़फ़ीर साहब, ये बताइएगा कि अमन की बात हो रही है, पाकिस्तान में मुज़ाकरात होने जा रहे हैं, और अब से कुछ देर पहले वज़ीर आज़म की नायब सदर JDUN से भी मुलाकात हुई है। खुशगवार मुलाकात ये रही है। इस मुलाकात में हमने देखा कि इसहाक डार भी मौजूद थे, मोहसिन नकवी साहब भी थे। और अमन की जब बात की जाती है तो हम देखते हैं कि भारत की जानिब से ये कहा जाता था कि पाकिस्तान एक दहशतगर्द मुल्क है, दहशतगर्दी को प्रमोट करता है, जबकि पाकिस्तान हमेशा इसका विक्टिम रहा है। और आज जब ये अमन की बात हो रही है, पीस की बात हो रही है, तो भारतीय सहाफ़ी जो हैं वो अपने होश खो बैठे हैं और ये कह रहे हैं कि JDUNs जो हैं वो पाकिस्तान नहीं आएंगे, उनका तैयारा जो है वो बीच रास्ते में ही वापस अमेरिका के लिए उड़ान भर लेगा। आपने गालिबन वो सुना भी होगा। लेकिन अब जो ये मुलाकात हो गई है तो सफ़े मातम बिछ गया होगा भारत में, क्या कहेंगे इस पर? थैंक यू सो मच। इसमें कोई शक नहीं, भारत चूँकि डे फर्स्ट से ही और प्रीवियस अगर हम देखें तो भारत तो हमेशा पाकिस्तान को बदनाम करने की कोशिश करता रहा, और इसमें जो आप भारत को कोट भी कर रही हैं, हमने देखा कि पिछले 3-4 दिनों से भारत में जो जेन्युइनली लोग हैं, जो दानिश्वर हैं, जो अच्छे सहाफ़ी हैं बुनियादी तौर पे, तो वो पाकिस्तान के इस किरदार की तारीफ़ कर रहे हैं। जो गोदी मीडिया है वो ज़ाहिर उससे ये सारी चीज़ें हज़म नहीं हो रही। उन्होंने बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट की हुई थी इस चीज़ के ऊपर कि पाकिस्तान को पूरी दुनिया में कैसे बदनाम करें। सो उनका वो सारा बयानिया जो है वो बिल्कुल राख हो गया, और इस वक्त उनके पास कोई ऑप्शन नहीं है कि वो क्या बात करें। और अपने जो वहाँ के अवाम है, वहाँ का जो मीडिया है, आपको पता है हाइप इतनी क्रिएट करता है, और उस हाइप को और जिस तरह का उन्होंने स्टेज सेट कर लिया था कि शायद ये तो पॉसिबल ही नहीं होगा। पाकिस्तान का किरदार जो कि पहले भी दहशतगर्दी के खिलाफ पाकिस्तान की बहुत ज़्यादा कुर्बानियाँ, पूरी दुनिया इसकी मोतरिफ रही है, लेकिन भारत चूँकि कभी भी उससे ये चीज़ें हज़म ही नहीं होती थी, तो उसने तनकीद करना शुरू कर दी कि ये पॉसिबल ही नहीं होगा कि अमेरिकन डेलीगेशन पाकिस्तान कैसे आएगा। उससे पहले उन्होंने ये पूरा बयानिया और ट्रेंड चलाना शुरू कर दिया
पाकिस्तान के साथ तो मुज़ाकरात हो ही नहीं रहे, बातचीत तो हो ही नहीं रही। सो अब चूंकि जब ये सब कुछ हो गया, आज अच्छा जफीर, दोनों इस डेलीगेशन जंग के आगाज से एक दिन पहले हमने देखा था कि मोदी की नेतन्याहू से मुलाकात भी हुई थी, इसराइल के दौरे पे थे, बड़ी झपियां हो रही थी और जिस तरीके से नेतन्याहू की वाइफ भी मोदी को वेलकम कर रही थी, और एक दिन बाद हमने देखा कि इस जंग का आगाज हो गया था, इसराइल की जानिब से हमला किया गया था। और मैंने प्रोग्राम के आगाज में भी कहा था कि भारत के बहुत अच्छे ताल्लुकात थे ईरान से, लेकिन इस मुज़ाकरात के हवाले से, अमन के हवाले से जो बात हो रही है, इसमें भारत की फॉरेन पॉलिसी का खसारा सामने आया है। खदीजा, इसमें कोई शक नहीं, भारत और इजराइल के जो ताल्लुकात हैं वो अभी पूरी दुनिया में, अगर इस पूरी डील के साथ ये जो मुज़ाकरात हो रहे हैं, दो क़ुव्वतें नाखुश हैं तो वो एक भारत और इजराइल है। और जो अमेरिका के ऊपर भी प्रेशर बिल्ड किया जा रहा है वो इजराइल की तरफ से किया जा रहा है, लिबनान का जो हम बार बार जिक्र कर रहे हैं, तो ये वो प्रेशर है जो भारत भी दे रहा है और साथ ही साथ इजराइल की तरफ से भी इसके ऊपर प्रेशर आ रहा है। सो इनसे तो ये चीज़ें मैनेज ही नहीं हो सकी डे फर्स्ट से। भारत की जो आप बात कर रही हैं, मोदी सरकार उस वक्त बजाय आम आवाम के, बजाय इंसानियत के साथ खड़े होने के, मोदी का एक बैकग्राउंड है, अगर आप उसकी तरफ जाएंगे तो गुजरात के कसाब का खिताब उसको ऐसे नहीं मिला, कश्मीरियों का उन्होंने जो खून किया, ये पूरी एक उसकी लेगेसी है इन चीज़ों में। सो वो उसको ये सारी चीज़ें सूट करती हैं। यहाँ पे क्या हुआ कि लोग इंसानियत के लिए खड़े हो गए, पाकिस्तान के साथ खड़े हो गए। पाकिस्तान आज से नहीं, पिछली कई दहाइयों से, 1988 शेख साहब बैठे हैं, इनको याद होगा 88 में पाकिस्तान ने किरदार अदा किया जब अफगानिस्तान वाला मामला बना, सोवियत यूनियन को यहाँ से निकाला और उसके लिए भी बातचीत पाकिस्तान ने स्टार्ट की। 2020 की जब हम बात करते हैं दोहा टॉक्स की, तो दोहा में पाकिस्तान मेन पिलर था। उस वक्त होता ये था कि पाकिस्तान को ये क्रेडिट नहीं मिलता था जो क्रेडिट आज मिल रहा है। और अब आपके सामने है, पूरी दुनिया की नज़रें इस्लामाबाद के ऊपर हैं। और वजह क्या है? पाकिस्तान। और पाकिस्तान 88 में भी यही बात कर रहा था, पाकिस्तान 2020 में भी ये बात कर रहा था, 2026 में बिलाल डार ने हमें ज्वाइन किया है, ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद के। बिलाल, ये बताइएगा, कुछ देर पहले वजीर आजम शहबाज शरीफ की नायब सदर JD Vance से मुलाकात हुई है, इस मुलाकात के हवाले से क्या तफसीलात सामने आई हैं? जी बिलाल, अब से कुछ देर पहले वजीर आजम शहबाज शरीफ की मुलाकात हुई है JD Vance से, इस मुलाकात के हवाले से क्या तफसीलात सामने आई हैं? बिल्कुल ठीक है, बिलाल डार से दोबारा रब्ता करने की कोशिश करेंगे। शेख साहब, JD Vance की खुशगवार मुलाकात हुई, इस हवाले से हम डिस्कस कर ही रहे हैं और कुछ देर बाद हम देखेंगे कि ईरान और अमेरिका के बराह रास्त मुज़ाकरात होने जा रहे हैं। अबनाए हुर्मुज़ के हवाले से बताइएगा कि डोनाल्ड ट्रंप का ट्वीट भी मौजूद है कि टोल लिया जा रहा है ईरान की जानिब से, जिसे फिल फौरी बंद किया जाए, क्या कहेंगे इस पर? देखिए, अपना हुर्मुज़ जो है वो मिल्कियत है ईरान। अब आप इससे पहले आप जो पनामा की जो उसमें देख लें, इसके अलावा एक दो और हमारे पास मिसालें तारीख़ में मौजूद हैं जहाँ पर वो एरिया या वो इलाका जो उनकी मिल्कियत है वो अभी पिछले कोई 40-45 साल से आपने पाबंदी, पूरी दुनिया ने इक़्तिसादी पाबंदियां लगा रखी ईरान पे, लेकिन ईरान ने कभी भी वहाँ से इस तरह का कोई टैक्स वगैरह या टोल वगैरह वहाँ से नहीं लिया। लेकिन जब जंग मुसल्लत होगी और वो जो मामलात ख़राब हुए और जिसके बाद जो आलमी मईशत जो है ना वो डामाडोल हो गई सिर्फ अपना हुर्मुज़ बंद करने से, और उसके बाद अब ईरान ने कहा कि अब हम इसके ऊपर जो है ना टैक्स भी लेंगे क्योंकि ये मिल्कियत है उनकी। अगर वो टैक्स लगाता है तो वेल एंड गुड है और उनका अपनी मर्जी है, मिल्कियत है उनकी। हम उसमें एक मुल्क की जो खुद मुख्तारी है उसके अंदर हम दखल अंदाजी नहीं कर सकते, या तो फिर ये आलमी क़ुव्वतों को अक़वाम मुत्तहिदा में मामला होना चाहिए। लेकिन अगर वो उनकी मिल्कियत है तो अपना हुर्मुज़ उनकी मिल्कियत है, अगर वो टोल लेते हैं तो वो उनकी अपनी मर्जी है, इसमें कोई ज़बरदस्ती नहीं कर सकता। दूसरी बात अभी जो ज़फ़ीर कह रहे थे, की माज़रत चाहूँगी, इस पे भी तरह कमेंट कीजिएगा कि वज़ीर ख़जाना भी इस्लामाबाद में मौजूद थे और उनकी भी मुलाकात हुई थी वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब से, तो इस मुज़ाकरात में, इन मुलाकात में सऊदीया का भी कोई अहम किरदार हो सकता है? जी बिल्कुल, लाज़मी बात है कि सऊदीया हमारा, हम जो है वो दिफाई पार्टनर है उनकी जो है ना, उनके साथ हमारा एक जो डिफेंस का जो है मुआहदा हो चुका है। और पाकिस्तान हर सूरत में, आपने देखा होगा कि कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस में भी इसका जिक्र हुआ कि जब सऊदी अरब पर जो अटैक हुआ तो उसमें एक जुमला लाजमी कहा गया कि ये
کشیدگی بڑھا سکتا ہے. تو یہ ایک معاملہ ہے اس میں. بہرحال سعودی عرب کا تو ایک بڑا وائٹل رول ہے، کیونکہ جو خطے میں جو مسائل ہیں وہ جو کہانیاں ہیں یا جو داستانیں ہیں یا جو وہاں کی ڈپلومیسی ہے یا جو وہاں کا جو کلچر ہے، اس کے حساب سے ایران اور جیسے سعودی عرب میں اختلافات ہیں. آپ کو پتہ ہی ہے کئی سال حج پر بھی پابندی لگی رہی ایرانیوں کے اوپر. تو اس طرح کے جو معاملات ہیں، تو اس وقت جو صورتحال ہے، چونکہ آپ نے ایران کو پابند کرنا ہے جو عالمی دنیا چاہ رہی ہے یا امریکہ کے ذریعے چاہ رہے ہیں، تو وہ اس میں لازمی بات ہے کہ سعودی عرب کے بھی کچھ نہ کچھ اس کے اندر، جیسے ابھی ہم آپ کے ساتھ ڈسکس کر رہے تھے کہ جو معاملات ہیں بیلسٹک میزائل کی رینج کے حوالے سے، تو وہ ہو سکتا ہے کہ وہ اس چیز کو پابند کرنے کے لیے تو ان کا رول تو اپنی جگہ موجود ہے. اب دوسری بات یہ ہے کہ ہم اس جو سچویشن کو کس طرح سے پاکستان اپنے فیور میں لا سکتا ہے، اپنا اس سے کیا فائدہ حاصل کر سکتا ہے. یہ ایک جو بڑی بات جو ہو چکی ہے وہ یہ ہے کہ اس وقت سفارتکاری کے میدان میں چیمپئن ہے. یہ تو اس وقت پاکستان کا یہ ایک اسٹیبلش ہو گیا. یہ جو ظفیر بات کر رہے تھے، دیکھیں پاکستان پہلے بھی اقدامات کر رہا تھا، لیکن انڈیا نے جو لابیز خرید رکھی تھی امریکہ میں، سینٹ کے لیے ان کے لابیز تھیں، وہاں پر باقاعدہ اس پہ کام ہوتا تھا، پیسہ خرچ کرتا تھا یہ انڈیا پاکستان کو ملائن کرنے کے لیے، پاکستان کی امیج کو خراب کرنے کے لیے. اور کوئی بھی چھوٹا سا واقعہ ہوتا تھا اور اس کو بڑھا چڑھا کر بیان کرنا، اور دہشت گردی، جبکہ پاکستان ہمیشہ سے دہشت گردی کے خلاف جو وکٹم رہا ہے. اور جتنے بھی جو اگر کوئی دہشت گرد موجود بھی تھے تو ان کو بھی حوالے کیا. اور ابھی جو اس وقت جو سچویشن ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں کہ افغانستان کے ساتھ جو ہماری صورتحال ہے وہ یہی ہے کہ ہم دہشت گردی کا خاتمہ چاہتے ہیں. لاکھوں شیخ صاحب بلال ڈار نے ہمیں جوائن کیا ہے، بیورو چیف اسلام آباد. بلال، آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ جی، مجھے آپ کی آواز آ رہی ہے. بلال، اب سے کچھ دیر پہلے وزیر اعظم شہباز شریف کی جے ڈی یو این سے ملاقات ہوئی ہے. اس ملاقات میں اسحاق ڈار صاحب موجود تھے، محسن نقوی صاحب تھے. کیا تفصیلات سامنے آئی ہیں اس ملاقات کی؟ جی، اس ملاقات میں ختیجہ جو ابھی ملاقات ہوئی ہے، اس میں وزیر اعظم جو آفس کی جانب سے اعلامیہ بھی جاری کیا گیا ہے، جس کے بتایا گیا ہے کہ وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے امریکہ کے نائب صدر جے ڈی وینس کے ساتھ ملاقات کی ہے. اور ملاقات میں امریکی نائب صدر کے ہمراہ کے خصوصی ایجنسی بھی موجود تھے اور ڈیلیگیشن بھی موجود تھے. وزیر اعظم کے ہمراہ جو تھے وہ وزیر خارجہ اور ڈپٹی پرائم منسٹر جناب اسحاق ڈار بھی تھے، اور وزیر داخلہ سید محسن نقوی بھی شریک تھے. وزیر اعظم نے دونوں وفود کی تعمیر و ترقی کے حوالے سے جو ہے وہ اس مذاکرات کو کامیابی کے حوالے سے ان کے جو گڈ جسٹس جیسا جسٹس دونوں نام سے پیش کیا گیا تھا اس کو سراہا ہے انہوں نے، اور اس حوالے سے توقعات ظاہر کی ہیں کہ اس حوالے سے مذاکرات انشاءاللہ کامیابی سے ہمکنار ہوں گے. اور اس عزم کا اعادہ بھی کیا گیا کہ ان مذاکرات کی کامیابی سے خطے میں جو امن استحکام بھی آئے گا اور بہت اس کے تعمیری اور بہت مثبت نتائج برآمد ہوں گے. جی اچھا، ملاقات کے حوالے سے کیا تفصیلات سامنے آئی ہیں کہ ملاقات اور مذاکرات کا جو پہلا راؤنڈ ہے اس کا آغاز ہو گیا؟ بلال جی، آپ کی بات تھوڑی کم آ رہی ہے مجھے. جی بلال، مجھے یہ بتائیے گا کہ مذاکرات کے حوالے سے پہلے راؤنڈ کا آغاز ہو گیا ہے دونوں فریقین کے درمیان، اس حوالے سے کوئی اطلاعات سامنے آئی ہیں؟ جی بالکل، ابھی جو اطلاعات آ رہی ہیں وہ یہی آ رہی ہیں کہ پہلے راؤنڈ کا آغاز ہو چکا ہے مذاکرات کا. اور چونکہ یہ جو معلومات ہیں وہاں تک میڈیا کی رسائی ہے نہیں ہے، صحیح، میڈیا کو کسی جگہ پہ وہاں جانے کی اجازت نہیں ہے، اس لیے جو بھی معلومات آ رہی ہیں وہ آفیشلی ہمیں جب تک آگاہ نہیں کی جا رہی، ہم اس کے اوپر آگے سیکیورٹی ریزنز کی وجہ سے ٹھیک ہے ڈائریکٹلی انفارمیشن نہیں ہے. جو انفارمیشن ابھی تک ملی ہے اس کے مطابق بات چیت کا آغاز ہو چکا ہے، اور امید کی جا رہی ہے کہ انشاءاللہ تعالیٰ آج کچھ ایسے شخص ہوں گے ضرور جس میں انشاءاللہ تعالیٰ مثبت نتائج برآمد ہوں گے، کیونکہ دونوں جانب سے بہت اچھے خیالات کا اظہار کیا گیا ان مذاکرات کی کامیابی کے لیے. گڈ جسٹس بھی پیش کیے گئے دونوں جانب سے، اور امید کی جا رہی ہے کہ مثبت نتائج برآمد ہوں گے. جی بالکل ٹھیک ہے. ظفیر، وزیر اعظم شہباز شریف نے ایک بیان بھی دیا تھا کہ دونوں ملکوں نے میری جنگ بندی کی تجویز پہ اپیل کیا، غور کیا اور اسے قبول کیا. اس سے پہلے ہم نے دیکھا تھا کہ وزیر اعظم شہباز شریف نے ڈونلڈ ٹرمپ کو نوبل پرائز کا کہا تھا کہ نوبل کا جو امن انعام ہے وہ ڈونلڈ ٹرمپ کو دیا جائے. لیکن اب کیا یہ جو انعام ہے یہ وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کو دیا جا سکتا ہے؟ کیونکہ خطے کی جنگ تھی جو عالمی جنگ بن سکتی تھی.
बहुत अच्छी बात है ये, एक वक्त होगा, अभी बड़ा प्री मैच्योर हैं चीज़ें। फर्स्ट राउंड है, अभी मुलाकातें शुरू हो चुकी हैं, जिस तरह विडार बता रहे थे। अमन बहाली के लिए जो थोड़ी देर पहले हम लॉबिंग की बात कर रहे थे, शेख साहब ने जिस तरफ इशारा किया, असल इम्तिहान अब शुरू होगा इसके बाद। आज ज़रा ये मुज़ाकरात होंगे, अभी ऑफ द रिकॉर्ड बहुत सारी चीज़ें हो चुकी हैं। इन रिटर्न चीज़ें जब तक नहीं आती, इस एग्रीमेंट के पॉइंट्स नहीं आते, उससे पहले हम कुछ नहीं कह सकते। जहाँ तक आप प्राइम मिनिस्टर की बात कर रहे हैं, उनके इनिशिएटिव की बात कर रहे हैं, तो इसमें तो कोई दो राय है ही नहीं कि हम जो प्रीवियस जहाँ पे हम स्टैंड कर रहे थे, लग ये रहा था कि शायद अब अगले ही लम्हे जंग शुरू हो जाएगी और तबाही होगी पूरे खित्ते की, न सिर्फ खित्ते की बल्कि पूरी दुनिया की इकॉनमी जो है वो ज़मीन बोस हो जाएगी। और तीसरी बड़ी जंग, और ये पहली दो बड़ी जंगों से ज़्यादा बड़ी जंग होती, तो इसके ऊपर इनाम तो बहुत छोटा लफ्ज है, लेकिन हम ये कह रहे हैं कि ये थोड़ा सा जल्दी हो जाएगा। अक्सर हमने देखा कि शहबाज शरीफ साहब डोनाल्ड ट्रंप को कहते थे कि मिलियंस लोगों की जान आपने बचाई है, कई करोड़ों लोगों की जान जो है इसमें कोई शक नहीं। मैं फिर वही कह रहा हूँ कि ये वो चीजें हैं जो हमें बोलना नहीं पड़ेगा, दुनिया कहेगी कि ये, और आज दुनिया कह भी रही है। आज दुनिया कह रही है। जिस तरफ हम पहले बात कर रहे थे, शेख साहब ने भी कहा, चूंकि लॉबिंग होती थी, पाकिस्तान का किरदार इससे ज़्यादा होता था प्रीवियस। हमने जाने दी हैं, हमने दहशतगर्दी के खिलाफ अपने अफवाज की जाने दी हैं, आम शहरियों की जाने दी हैं, हमने नुकसान उठाए हैं, और उसके बदले में हमें क्या रिवार्ड मिलता था दुनिया की तरफ से। वो कहते थे कि ये ड्यूल स्टैंडर्ड है, वो कहते थे कि हम पाकिस्तान पे भरोसा नहीं कर सकते थे, ये पिच के दोनों तरफ खेलते हैं। वो ये इस तरह के इल्काबात हम से नवाजा जाता था। रीज़न क्या थी कि बहुत ज़्यादा लॉबिंग होती थी पूरी दुनिया में और पाकिस्तान को दबाने की कोशिश की जाती थी। आज पाकिस्तान उभर के सामने आया है, और अभी आप थोड़ी देर पहले ही जिस तरह शेख साहब भी जिक्र कर रहे थे, पूरे अमल में इसहाक डार साहब की जो काविशें हैं उनको आप किसी भी सतह पे जो है वो अंडरमाइन नहीं कर सकते। 30 से ज़्यादा जो वज़रा खारजा और बाकी जो सरबराहान हैं मुख्तलिफ ममालिक के, उन्होंने इसहाक डार से रब्ता किया है। मुफा के कुछ लोगों से हमारी बात हुई। ये बहुत बड़ी कामयाबी है कि मुसलसल लोगों के मैसेज भी आ रहे हैं। इसी तरह प्राइम मिनिस्टर को डायरेक्ट जो मैसेजेस आ रहे हैं वो अलग हैं। सो इसका जो रिजल्ट निकलेगा, यानी अगले 2 दिन के बाद जब चीज़ें मैच्योर हो जाएंगी तो आपको अंदाज़ा होगा कि ये कितनी बड़ी काविश थी पाकिस्तान की, और इसका जो इम्पैक्ट है वो अब रहती दुनिया तक एक तारीख रकम होने जा रही है, और ऑलमोस्ट जो है ये तारीख रकम हो चुकी है। सो बचाना हमने क्या है, अब जो करने वाली जो चीज़ें हैं कि अपनी लॉबिंग को स्ट्रॉन्ग करना है। जितने भी दुनिया के ममालिक हैं वहाँ पे हमारा जो अपना नेटवर्क है जो कि उसके ऊपर बहुत तेज़ी से काम हो रहा है, और पिछले जो हफ्ता 10 दिन गुजरे हैं उसमें इसके ऊपर वर्किंग हुई भी है, और ज़ाहिर है मुज़ाकरात के बाद जो डेवलपमेंट्स होंगी वो बिल्कुल चेंज होंगी। और अब ज़ाहिर है बहुत सारे जो पॉइंट्स हैं जिससे ईरान पीछे हटेगा, अमेरिका पीछे हटेगा, कुछ ऐड होंगे, और जो आज शाम तक मुशतरका जो एलामिया है, अगर वो आज जारी हो जाता है, जो कि होपफुली हो जाएगा, नहीं होगा तो कल मॉर्निंग में आ जाएगा, सो वो बताएगा कि ये मुज़ाकरात आप किस तरफ जा रहे हैं। इस पूरे बैकग्राउंड में चीन की जो काविशें थी वो बहुत इंपॉर्टेंट थी, चूँकि चीन सामने नहीं आया, लेकिन चीन ने पाकिस्तान, ईरान और फिर जो रशिया की सपोर्ट थी, इन सारी चीज़ों की वजह से ये मोमेंटम बना। और अगेन पाकिस्तान जो है वो पूरी दुनिया की सियासत में और सफारतकारी में इस वक्त लीडिंग रोल अदा कर रहा है, लीड कर रहा है पाकिस्तान, और यही वजह है कि हम सालिसी भी कर रहे हैं, मेज़बानी भी कर रहे हैं इन तमाम ममालिक की। बिल्कुल ठीक है। शेख साहब, ईरान की जानिब से जब रिटेलिएट किया गया था तो खलीज ममालिक में 13 अमेरिकन बेसिस पे हमले किए गए थे, खासा नुकसान हुआ था। ब्लैक हॉक की बात करें, अब्राहम लिंकन की बात करें, फिर ये भी बताया गया था कि पायलट को रेस्क्यू किया गया। तो डोनाल्ड ट्रंप तो ये जंग ऑलमोस्ट हार चुके थे, फिर पाकिस्तान की जानिब से ये जो फेस सेविंग दी जा रही है, ये भी एक वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का और सैयद फील्ड आसिम मुनीर साहब का एक एहसान ही है इन पे। लेकिन पहले तो मैं ज़फ़ीर वाली बात को ऐड ऑन करूँगा। कल हमारे साथ थे साजिद तारड़ साहब। साजिद तारड़ जो हैं वो आपको पता है कि वो डोनाल्ड ट्रंप के जो है ना वो नुमाइंदा ख़ुसूसी हैं। तो ये जो अमन के नोबल पीस की बात है, ये सबसे पहले कल हमारी चैनल पे उन्होंने की है कि जिस तरह से पाकिस्तान ने जो किरदार अदा किया इस जंग को रोकने में, तो अब पहले तो वो डोनाल्ड ट्रंप को हम रिकमेंड कर रहे थे, अब अमेरिका हमें रिकमेंड कर रहा है कि अमेरिकन जो डोनाल्ड ट्रंप के नुमाइंदा ख़ुसूसी हैं वो हमारे वज़ीर आज़म को रिकमेंड करेंगे, उनके लिए जो है ना वो अमन का नोबल इनाम होना चाहिए। आयशा खान डेमोक्रेट की रहनुमा है वहाँ पे, वो भी कल हमारे साथ मौजूद थी।
انہوں نے بھی انہیں جذبات کا اظہار کیا کہ وہاں پہ کس طرح سے پاکستان کی پذیرائی ہو رہی ہے. اب جو آپ نے بات کی ہے کہ جو نقصانات ہوئے یا جو ہوئے یا جسے فیس سیونگ کہیں یا جو بھی کہیں اس کو, میرا خیال ہے کہ اس وقت جو وقت مناسب نہیں ہے کہ ہم ان چیزوں کی طرف جائیں. ہم یہ دیکھ سکتے ہیں کہ جس طریقے سے استقامت کے ساتھ کوئی 39-40 روز ایران کھڑا رہا ہے تمام تر جو جارحیت کے باوجود, جبکہ اسے ہر طرف سے جو ہے نا وہ سامنا تھا اور کوئی اس کے ساتھ کھڑا نہیں تھا, لیکن اس کے باوجود انہوں نے جس استقامت کا مظاہرہ کیا وہ ڈیزرو کرتے ہیں, ان کی تعریف کی جانی چاہیے. اور دوسری بات جو آج ہم بات کر رہے تھے کہ جو ہمارے ساتھ سابق سفیر موجود تھے حسن حبیب صاحب, تو وہ وہاں پہ ایران میں بھی سفیر ہیں پاکستان کے, تو انہوں نے اپنا تجربات ہمارے ساتھ شیئر کیے کہ جب وہ جو اس وقت آپ کے ساتھ عراقچی ہیں وہ بہترین ڈپلومیٹ ہیں, اور ایرانی مذاکرات میں ایرانیوں کو ہرانا بہت مشکل ہے, کیونکہ یہ بہت ہی منجے ہوئے اور بہت ہی زبردست قسم کی ان کی جو ہے نا وہ ڈپلومیسی ہوتی ہے. اور وہ یہی وجہ کہ آپ یہ دیکھیں کہ 40 سال 45 سال اقتصادی پابندیوں کے باوجود انہوں نے یورپ کو انگیج رکھا. یورپی یونین ہمیشہ کئی دفعہ آپ دیکھیں گے کہ وہ ایران کی حمایت کرتی نظر آئے گی, اگرچہ اس پر پابندیاں ہیں یورپی یونین کی طرف سے بھی ہیں, لیکن جب بھی مذاکرات کی بات ہوگی تو آپ یہ دیکھیں گے کہ کس طریقے سے ایرانی جو ڈپلومیٹس ہیں وہ اپنا نقطہ نظر بیان کرتے ہیں اور وہ اس میں کامیاب ہوتے ہیں. اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ جو امریکی جو ڈیلیگیشن ہے, جیسے میں نے بھی جے ڈی وینس کے حوالے سے آپ سے بات کی کہ وہ بہت ہی زبردست قسم کے جو ہے نا وہ ہماری زبان میں گھاگ قسم کے جو ہے نا وہ سفارتی جو ہے نا وہ صلاحیتیں رکھتے ہیں. تو دوسری طرف جو کالیباف اور عراقچی ہیں وہ بھی گھاگ ہیں جو سفارت کے سفارتی محاذ کے سفارتی میدان میں ان کی بھی بڑی کامیابیاں ہیں. تو اب یہ دو سمجھ لیں کہ جائنٹ ہیں ڈپلومیٹس کے ڈپلومیسی کے. اگر یہ دونوں بیٹھ کے ان معاملات کو دیکھتے ہیں اور دونوں میں دیکھیں, لازمی بات ہے کہ امریکہ چاہے گا کہ وہ اپنی جو ہے نا وہ سپریمیسی قائم کرے اور اپنی جو ہے نا مطالبات کو زیادہ سے زیادہ لے کر آئے. لیکن میرا یہ خیال ہے کہ جو آپ نے بات کی اس میں پوزیشن تھوڑی سی ابھی اس وقت ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایران کے فیور میں ہے. نہ قبل از وقت تو ہے لیکن ایران کے فیور میں, کیونکہ پوری دنیا میں آپ یہ دیکھیں کہ امریکہ میں 1 کروڑ لوگوں نے احتجاج کیا ہے. تو اس کے علاوہ آپ یورپ میں چلے جائیں, جو یورپی ممالک ہیں وہاں چلے جائیں, آپ ایران میں دیکھیں, ایران میں جو ہے نا لوگ سڑکوں پہ کھڑے رہے. 1 کروڑ 20 لاکھ سے زیادہ لوگوں نے جنگ کے لیے جو ہے نا اپنی رجسٹریشن کروا دی. تو آپ یہ سمجھیں کہ وہ بھی ایک پریشر ہے. تو میرا خیال ہے کہ یہ جو آپ نے بات کی یہ بھی بڑی سگنیفیکنٹ ہے کہ ہو سکتا ہے کہ کہیں سے ہم نے ان کو فیس سیونگ دی ہو, لیکن بہرحال میرا خیال ہے کہ ہمیں پازیٹیو اس کی طرف جانا چاہیے. شیخ صاحب ایڈ کرتا ہوں, فیس سیونگ ہم دیں یا کوئی بھی دے, لیکن اس چیز کو آپ کریڈٹ دیں کہ انسانیت کی بچت ہوئی ہے. جی بالکل بالکل, اس میں تو کوئی دو رائے نہیں. تو کریڈٹ جس کو بھی دیں آپ, فیس سیونگ کہہ لیں اس کو یا جو بھی کہہ لیں, لیکن ظاہر ہے پاکستان نے انیشیٹ کیا. دیکھیں میں نے ایک جملہ آپ سے کہا تھا کہ پوری دنیا آبنائے ہرمز میں ڈوب رہی تھی. اب آپ یہ سمجھ لینا کہ جیسی آبنائے ہرمز کو روکا انہوں نے, آپ یہ دیکھیں کہ اس کے بعد کتنی تیزی کے ساتھ جو ہے نا وہ دنیا تبدیل ہوئی ہے, اور کس طریقے سے اب ڈونلڈ ٹرمپ ہر ایک سے مدد مانگ رہے تھے کہ آئے میرے ساتھ آ کے کھلوائیں. نیٹو سے انہوں نے کہا, لیکن کوئی بھی اس پوزیشن میں نہیں تھا, کیونکہ اخلاقی طور پہ وہ سب پوری دنیا سمجھتی ہے کہ بھائی آپ نے ہرمز ملکیت ہے ایران کی, ہم کسی کی خود مختاری کو چیلنج نہیں کر سکتے. تو اب اس وجہ سے انہوں نے ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ نہیں گئے. لیکن بہرحال یہ ایک مسئلہ ہے, اس مسئلے کو حل ہونا چاہیے. جو بھی اگر ٹال لگتا ہے وہاں پہ یا کوئی بھی ہوتا ہے, پوری دنیا کی معیشت کا دار و مدار ہے. شیخ صاحب یہ تو ہم اس چیز کے لیے پریشان ہو رہے تھے کہ تیل کی قیمتیں جو ہیں وہ اوپر چلی گئیں اسٹریٹ آف ہرمز بند ہونے کے باعث, لیکن اگر اسی طرح جنگ چلتی رہی تو باب المندب بھی بند ہو سکتا تھا. یہ خدشہ بھی ظاہر کیا گیا تھا. اگر ایسا ہو جاتا تو عالمی دنیا کی جو معیشت ہے وہ کتنی نیچے آ جاتی, کیا کہیں گے آپ؟ یہ سمجھ لیں کہ وہ ایک آخری تو تابوت میں آخری کیل ہوتا ہے نا, تو وہ ثابت ہوتا ہے اگر مندب بند ہو جاتا. تو کیونکہ آپ دیکھیں سعودی عرب کا جتنا بھی جو اس کی ٹرانسپورٹیشن ہے یا جو ہے وہ سارے حوثیوں کے اس طرف چلے جاتی. اب ادھر حوثی ہیں, ادھر ایران بیٹھا ہوا ہے. اچھا ان کا آپ کو پتہ بھی ہے یمن کے ساتھ کولیبریشن ہے ان لوگوں کا,
تو ایک ان کا اگر وہ اس طرف وہ جس طرح سے راکچی صاحب نے بھی فرمایا اور اس طرح سے جو دیگر ایرانی حکام کہہ رہے تھے اس وقت بھی کہ اگر یہ پریشر ہمارے اوپر رہا، حملے جاری رہے تو پھر بندہ بند کر دیں گے، تو پھر آپ یہ سمجھ سکتی ہیں کہ کیا حال ہوتا اگر اپنا حرمت بند ہونے پہ یہ حال ہے تو بندہ بند ہوتا تو پھر کیا حال ہوتا۔ اس پہ کیا کامنٹ کریں گے ظفیر کہ اسرائیل کی جانب سے کوئی حماقت کی جا سکتی ہے؟ کیونکہ اس وقت پوری دنیا میں صرف 2 ہی ممالک ہیں، بھارت اور اسرائیل، جو نہیں چاہتے کہ یہ مذاکرات جو ہیں یہ ہوں، یہ پیس ٹاک ہو اسلام آباد اکارڈ سے۔ اس میں حتیجہ اس میں کوئی شک ہی نہیں، ایک پوائنٹ ہے وہ میں بار بار اپنے ٹرانسمیشن کا حصہ نہیں بنانا چاہ رہے، لیکن وہ آپ بھی اشارہ سمجھ جائیں گے کہ وہ مذاکرات کا حصہ تھا، لیکن ہم نے دیکھا کہ کس طرح لبنان کے اوپر سیز فائر کی وائلیشن ہوئی، تو کیوں ہوئی؟ مطلب ابھی تو سٹارٹ ہی نہیں ہوئی تھی بات چیت۔ سو امریکہ کے اوپر جو سب سے زیادہ اگر کوئی پریشر ہے، اور اس پریشر میں بھی یو ایس ڈیلیگیشن کا یہاں پہ آنا بہت بڑی کامیابی ہے۔ سو مجھے یہ لگتا ہے کہ اب وہ پریشر جو ہے وہ بیک فٹ پہ جائے گا، اور اس کے بعد اب آہستہ آہستہ توڑیں گے۔ جو ماضی کی ہم بات کر رہے ہیں، 1988 میں بھی یہی ہوا تھا کہ مذاکرات تو ہو گئے تھے، مذاکرات کے اوپر عمل نہیں ہو سکا تھا، اور اس طریقے سے پھر وقت لگا اس کے بعد چیزیں۔ تو اب ہم جنگ سے تو نکل گئے، یہ یہاں سے معاملہ ریورس نہیں ہو سکتا۔ چھوٹی موٹی چیزیں تو لگی رہتی ہیں، سیز فائر کی خلاف ورزی بھی ہوتی رہے گی، لیکن جو بڑی جنگ تھی اس سے نکل گئے ہیں۔ سو ڈسکشن شروع ہو گئی ہے، یعنی اتنا بڑا سٹیج سیٹ ہو چکا ہے، اور اس کے بعد ظاہر ہے جو ہم پہلے بھی بات کر چکے ہیں کہ اب تو ایگریمنٹس کے پوائنٹس لکھے جائیں گے۔ ابھی جو آف دی ریکارڈ ظاہر بہت ساری چیزیں ہیں جو ہم نہیں ڈسکس کر سکتے آن ایئر، بہت سارے معاملات جو ہیں وہ طے ہو چکے ہیں۔ قطع کلامی کی معذرت چاہوں گی ظفیر، جس طریقے سے آپ نے کہا کہ اب تو ایگریمنٹس کے پوائنٹ پہ ہی ڈسکشن ہوگا، اور کچھ دیر پہلے بریگیڈیئر صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، ان سے بھی ہم یہی کہہ رہے تھے کہ اب جو نکات ہیں ان پہ بات ہوگی۔ ہم نے کچھ وقت کی تو جنگ بندی ہو گئی 2 ہفتے کی۔ ظفیر آپ سے مزید بھی بات کریں گے۔ علی اختر نے ہمیں جوائن کیا ہے اسلام آباد سے۔ علی، آپ مجھے سن پا رہے ہیں؟ جی علی، یہ بتائیے گا اسلام آباد میں کیا سچویشن دیکھنے میں آ رہی ہے؟ سیکیورٹی کے کڑے انتظامات کیے گئے ہیں، اور کچھ دیر پہلے بھی ہم نے دیکھا تھا کہ وزیر اعظم شہباز شریف کی نائب صدر جے ڈی وینس سے بھی ملاقات ہوئی تھی اس حوالے سے۔ کیا کوئی مزید تفصیلات سامنے آئی ہیں؟ جی، تفصیلات بھی بتاؤں گا۔ چاہتا ہوں آپ کو کہ ایران اور امریکہ کے درمیان جو یہ مذاکرات ہیں براہ راست، یہ ابھی تو سامنے نہیں، لیکن ان کے درمیان 10 نکات ایران نے پیش کیے اور امریکہ نے 15 نکات پیش کیے، تو یہ دونوں کا تبادلہ ہوا ہے۔ اور قسم کی مذاکرات میں سفارتکاری بہت اہم کردار ادا کرتی ہے، اور پاکستان کے جو دفتر خارجہ ہے وہ بھی بڑا اہم کردار ادا کرتا ہے۔ وہی ان دونوں کا آپس میں پیغامات کا تبادلہ کرا رہا ہے، اس پیغامات کے تبادلے میں ہی سارا فیصلہ ہو جائے گا۔ اس کے بعد جب یہ جے ڈی وینس اور یہ کالی باپ یا آمنے سامنے بیٹھیں گے تو یہ تو 4 باتیں کر کے اور پھر پریس کانفرنس کر دیں گے یا اعلان کر دیں گے، اس سے پہلے ہی سب کچھ ہو جائے گا۔ وہی یہ اس وقت یہ سب کچھ ہو رہا ہے۔ اور اسلام آباد میں جہاں تک سیکورٹی کے تعلق ہے، یہ تو کل پرسوں سے ہی بڑی زبردست بیٹ کی ہوئی ہے، اور اس میں کوئی پاکستان کی عزت کا معاملہ ہے، اس لیے ہر عوام بھی تعاون کر رہے ہیں، پولیس بھی تعاون کر رہی ہے، فوج بھی تعاون کر رہی ہے، یہ سب ٹھیک چل رہا ہے۔ اور میں یہاں یہ بھی بتاتا چلوں کہ یہ جو پاکستان کو آج موقع ملتا ہے، علامہ اقبال نے آج سے 100 سال تقریباً پہلے کہا تھا کہ تہران ہو کر عالم مشرق کا جنیوا، شاید کرائے عرض کی تقدیر بدل جائے، تو وہ اسلام آباد عالم مشرق کا جنیوا بن گیا۔ 1973 میں بھی اسلامی کانفرنس ہوئی تھی، لیکن وہ بھی اتنی بڑی بات نہیں تھی، اتنی بات آج ہو رہی ہے۔ پاکستان نے جنگ رکوا دی، اور اس سے پہلے لبنانی وزیر اعظم کا فون آیا ہمارے وزیر اعظم شہباز شریف کو کہ یہ اللہ کے واسطے ہماری جنگ رکوا دے، مطلب یہی تھا ان کا۔ اور پاکستان کے وزیر اعظم نے وہاں جواب نہیں دیا، لیکن چند گھنٹے کے بعد ٹرمپ نے جناب وہاں فون کیا نیتن یاہو کو، انہوں نے جنگ روک دی۔ کتنی بڑی بات، پاکستان کو کتنا بڑا اعزاز مل رہا ہے۔ اور میں ایک فون کال پہ جو ہے وہ جنگ بندی کی جا رہی ہے۔ جی علی، جی اس کے علاوہ میں یہ بھی بتاتے چلوں کہ جنگ تھی ایران، امریکہ اور اسرائیل، اور جیت پاکستان گیا ہے، کیونکہ پاکستان کا سب سے وہ بیچارہ اپنے کنکھیوں سے اور دور دور سے جھڑیوں میں پھینک رہا ہے کہ ہر یہاں پہ کیا ہو رہا ہے، ہم کدھر گئے۔ اور ان پہ تو آپ نے دیکھا ہی ہوگا، بلکہ آپ نے ڈسکس بھی کیا ہے کہ ان کے اینکر پرسن بیچارے کو کرسی توڑ رہا ہے، ٹوٹ کے بھاگ رہا ہے، یہ حال ہو گیا ہے۔ تو پاکستان کی اس سے بڑی فتح اور کیا ہو سکتی ہے جو اس وقت ہو رہی ہے انشاءاللہ۔ بالکل شیخ صاحب، پاکستان کی جو ہے یہ بڑی فتح ہے، اور جس طریقے سے علی اختر بتا رہے تھے کہ 10 نکات جو ہے وہ ایران کی جانب سے بھی پیش کیے گئے ہیں۔
یہ جو مذاکرات ہوتے ہیں یہ طویل ہوتے ہیں اور اس کا رزلٹ فی الفوری نہیں آتا. کیا سمجھتے ہیں آپ کہ مذاکرات کا جو اس کے نتائج ہیں کیا وہ اس ہفتے آ سکتے ہیں یا آنے والے کچھ دنوں میں جو ہے وہ جو کچھ اگر خدشات بھی ہیں تو وہ سامنے آ جائیں گے؟ دیکھیے، ایک تو پہلے آپ نے بات کی بریگیڈیئر صاحب کے حوالے سے، آپ نے بڑا اچھا نقطہ اٹھایا ان کے سامنے کہ بھائی نکات ہوں گے تو آگے بات چلے گی نا. جی. تو مذاکرات کو اس کے بغیر نہیں ہوں گے. اور ابھی دیکھیں علی اختر نے اس کو آپ کی بات کو سیکنڈ کر دیا کہ وہی 10 نکات وہاں سے ایران کی طرف سے اور 15 نکات جو ہے وہ امریکہ کی طرف سے شیئر کر دیے گئے ہیں اور اب یہ ان کے اوپر بات ہوگی. اچھا، ہوتا یہ ہے کہ یہ جو اسی میں سے وہ کچھ چیزیں تجاویز لکھ کے ان کو واپس کرتے ہیں، ان تجاویز کو وہ واپس کریں گے. پاکستان کا رول جو میڈیشن کا ہے وہ بہت امپورٹنٹ ہے. اس وقت ہمارا جو دفتر خارجہ ہے وہ بالکل مصروف ہے ان پیغام کو ایک دوسرے تک جو ہے نا وہ منتقل ہے، کیونکہ مذاکرات کی میز پہ جب بیٹھیں گے تو میرا خیال ہے کہ جیسے ابھی علی اختر نے بتایا کہ میکسیمم جو معاملات ہیں وہ طے ہو چکے ہوں گے اور اس کے اندر سے جو بھی ان کے جو ایف اینڈ بٹس ہیں وہ بھی سامنے آ چکے ہوں گے کہ کس طرح سے ہوں گے. تو ہمیں امید رکھنی چاہیے. لیکن پھر وہی بات آ جاتی ہے کہ یہ جو اتنا طویل عرصے سے جو معاملات چل رہے ہیں وہ کوئی ایک ملاقات میں یا ایک روز کے مذاکرات سے حل ہونے والے نہیں ہیں. ہاں، اس میں یہ ہو جائے گا کہ وہ لائن آف ایکشن طے ہو جاتا ہے کہ مثال کے طور پہ جیسے ابھی ہم کہہ رہے ہیں کہ جو ابھی عارضی جنگ بندی ہے وہ وار ٹرمینیشن میں چلی جائے کہ جی وار ختم ہو گئی، اب جنگ نہیں ہوگی. پہلی بات تو یہ ہو جائے گی. اس کے بعد پھر جو مذاکرات ہیں، معاملات ہیں، اقتصادی پابندیاں ہیں، جس طرح سے میزائل کی رینج کے حوالے سے بات ہو رہی ہے، آبنائے ہرمز کو کھولنے کی بات ہو رہی ہے، یورینیم افزودگی کی بات ہو رہی ہے. تو اب وہ پھر یہ ہے کہ یہ آہستہ آہستہ مذاکرات ہوں گے، ڈیلیگیٹس آتے رہیں گے، جاتے رہیں گے اور وہ آپس میں مذاکرات کرتے رہیں گے. لیکن ابھی فی الحال جو ابتدائی طور پہ جو طے ہونا ہے وہ یہ ہے کہ اس عارضی جنگ بندی کو مستقل جنگ بندی میں لے کر جائیں اور اس کے بعد باقی یہ جو معاملات ہیں ان کو ایک لائن آف ایکشن دیں، ایک وہ جو ٹائم فریم دیں، اس کے دوران جو ہے نا ان کو جو ہے نا وہ لے کر آگے جائیں. تو میرا خیال ہے کہ اس میں ٹائم ٹیکنگ پروسیس ہے. جلد بازی میں میرا خیال ہے نہ امریکہ فیصلہ کرے گا نہ ایران فیصلہ کرے گا. جی بالکل ٹھیک ہے. ظفیر، جیسے کہ شیخ صاحب نے کہا کہ یہ جو پروسیس ہے اس میں وقت لگ سکتا ہے، ایسا نہیں ہے کہ حتمی فیصلہ جو ہے آج یا کل ہی آ جائے. لیکن ہاں یہ ضرور کہا جا سکتا ہے کہ یہ مستقل جنگ بندی جو ہے وہ کروائی جا سکتی ہے، کیونکہ وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کی جانب سے 2 ہفتوں کا ٹائم دیا گیا تھا سیز فائر کے لیے کہ نہ یہاں سے حملے ہوں گے اور نہ ہی اسرائیل کی جانب سے جو ہے وہ حملے کیے جائیں گے. کیا کہیں گے اس پہ؟ دیکھیں، بالکل یہ تو حقیقت ہے اور ظاہر فوری طور پہ تو نہیں، کوئی شام میں یہ سب کچھ ہو گیا اور جائیں جنگ ختم ہو گئی، امریکہ واپس چلا گیا اور تمام چیزیں سیٹ ہو گئیں. ہاں، یہ جیسے ہم پہلے بات کر چکے ہیں کہ بہت بڑی کامیابی ہے اور چیزیں ٹیبل ہو گئی نا. ابھی جس طرح ڈاربی بتا رہے تھے کہ 10 پوائنٹس ادھر سے آگے، 15 پوائنٹس ان کے آگے، اس 15 میں سے کوئی 5 ڈیڈ لاک کو 2-3 پوائنٹس کے اوپر ہے، باقی تو آلموسٹ دونوں طرف سے چیزیں مان لی گئی ہیں. ظاہر ہوئی ہیں تو معاملہ یہاں تک آیا. ادروائز آپ نے دیکھا کہ جو مودی کی کال گئی تھی جنگ رکوانے کی، تو بس وہ کال پہ ہی رک گئی تھی. اس کے بعد پھر کوئی پاکستان کی طرف سے یا بھارت کی طرف سے جا کے بیٹھنا نہیں پڑا، چیزیں نہیں ہوئیں. تو یہاں پہ معاملہ چونکہ زیادہ گھمبیر تھا تو اس کی وجہ سے اگر میں پھر کہہ رہا ہوں کہ دونوں ڈیلیگیشن اسلام آباد میں موجود ہیں تو کوئی بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے تو موجود ہے اور انہوں نے راضی کچھ لے کے ہی جانا ہے. ایسا نہیں ہے کہ بالکل یہاں سے ڈیڈ لاک کے اوپر بات ہوگی. ڈیڈ لاک نہیں آئے گی، کسی 2 پوائنٹس کے اوپر ڈیڈ لاک ضرور رہے گی. وہ پھر اس کے لیے مزید 10-15 دن کا ٹائم لیا جائے گا. پھر اگلی شاید بیٹھک جو ہے وہ چین میں لگے یا کسی اور ملک میں لگے. تو اس طرح کر کے یہ چیزیں اب آگے بڑھیں گی جو کہ خوش آئند ہیں اور پاکستان اس پورے معاملے کو لیڈ کر رہا ہے. کل سرور نقوی صاحب سے بات ہو رہی تھی، انہوں نے بڑے ظاہر جو سینئر ڈپلومیٹس ہیں وہ سمجھتے ہیں سفارتی لینگویج کو بھی اور ان کی جو کنڈیشنز ہوتی ہیں، تو ان کا بھی یہ ماننا تھا کہ اس پورے عمل میں اب جو عمل دخل ہے اور جو کرنے کی جو چیزیں ہیں وہ ہوں گی سفارتی سطح پہ. اب جو حکومتیں کام کر رہی تھیں، جو جنگ رکوانی تھی وہ تو رک گئی ہے.
डिप्लोमेसी जितनी तेज़ होगी, चीज़ें जितनी तेज़ होंगी, फिर ये वाले चीज़ें जो आज डिस्कस हो जाएंगी और उसके जो पॉइंट्स बनेंगे, वो पॉइंट्स ज़ाहिर है यूएस प्रेसिडेंट ट्रंप के सामने रखे जाएंगे। फिर जो हमारी ईरान की जो लीडरशिप है, वो ईरान की लीडरशिप के सामने रखे जाएंगे। उसके बाद फिर वो 10, 12, 15 दिन या 7 दिन का जो मजीद टाइम होगा, दोबारा से बैठक लगेगी। अच्छा, इस तरह चीजें रोटेट होती रहेंगी। बार बार ये जी, कहा जी। जाता रहा डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से कि ईरान किसी प्रॉक्सी का हिस्सा ना बने। हिजबुल्लाह के साथ बेहतर ताल्लुकात हैं ईरान के, और जब हमने देखा कि लेबनान पे हमला हुआ तो ऐसा लग रहा था कि शायद मुज़ाकरात कैंसिल ना हो जाएं, क्योंकि ईरान का भी शदीद रद्द-ए-अमल आया था, जिसके बाद एक बार फिर हमने देखा कि वज़ीर आज़म की काविशों से इसराइल ने हमले करने बंद कर दिए लेबनान पे। तो किसी प्रॉक्सी का हिस्सा ना बने, ये मुतालबात अक्सर किए जाते रहे हैं इसराइल अमेरिका की जानिब से। देखिए, ये तो वो भी करेंगे। फिर अमेरिका खुद, ईरान ने क्या मुतालबा रखा हुआ है जो सबसे ज़्यादा है कि हमारा जो डैमेज हुआ है उसका आपने मुआवजा अदा करना है। फिर जंग आपने खुद शुरू की है। तो जिस तरह ये वो कंडीशंस हैं जिसके ऊपर वर्बली बहुत बात हुई है। ऑन पेपर ये वो सारी चीज़ें हैं जो मैं फिर कह रहा हूँ कि जब शाम में ये आता है या कल तक हमारे पास एग्रीमेंट आ जाता है, तो पता चलेगा कि कौन से वो पॉइंट्स हैं जिसके ऊपर अब डेडलॉक है, और उन पॉइंट्स को हल करने की कोशिश की जाएगी। और उसकी जो इम्पोर्टेंट बात हम पहले भी कर रहे थे कि गारंटी कौन देगा। पाकिस्तान सालिसी का किरदार अदा कर रहा है। अब अगला मामला होगा, क्योंकि सबसे ज़्यादा खदशात ये हैं कि ये सब कुछ हो गया और उसके बाद अब इस चीज़ की क्या गारंटी है कि 10 दिन के बाद दोबारा से जंग शुरू नहीं होगी या सीज़फायर की जो खिलाफवर्जी है वो नहीं होगी। तो उसकी गारंटी कौन देगा? इस खित्ते में जब हम नजर दौड़ाते हैं तो हमें चीन ही नजर आता है, और लग भी यही रहा है। कौन देगा? शेख साहब क्या कहेंगे इस पे? जफीर भाई ने बड़ा पॉइंट उठाया इस पे। देखिए, इसकी गारंटी तो हो गई। अगर फील्ड मार्शल मौजूद है बीच में तो गारंटी हो गई। ये मैं आपको बिल्कुल अपने एतमाद और यकीन के साथ कह सकता हूँ कि गारंटी होगी। अगर फील्ड मार्शल इसमें शामिल ना होते सारे, तो शायद हम इसको समझते कि मुश्किल होता है। लेकिन चूँकि आपको पता ही है कि डोनाल्ड ट्रंप बहुत एतमाद करते हैं फील्ड मार्शल आसिम मुनीर पर, शहबाज शरीफ पर, तो उन्होंने कई दफ़ा इसका बरमला इजहार भी किया और बाकायदा प्रेस कॉन्फ्रेंसेस में हमने देखा है। तो मेरा ख्याल है कि ये जो वफ्द आया है, आप ये भी देखें कि ये वफ्द अगर यहाँ तक पहुँचा है, कोई 12-14 घंटे की फ़्लाइट होती है, कोई आसान नहीं होता कि इतनी दूर जो है ना फ़्लाइट लेके आना। तो लादी बात है वो फ़्लाइट लेकर आए हैं। जितनी मर्जी सहूलतें हों उस जहाज़ के अंदर, वो हो सकता है उन्हें नींद भी पूरी की हो, लेकिन फिर सफ़र होता है। तो वो इतना सफ़र अगर काट कर आए तो उनके पास ज़मानतें मौजूद है। बात है, खाली नींद ही पूरी की। नहीं, बात है वो रास्ते में चीजें जो उन्होंने तय की। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ भी सोए होंगे, क्योंकि आधी रात को उन्होंने ईरानी डेलीगेशन को रिसीव किया और फिर सुबह सवेरे हमने देखा कि अमेरिकन डेलीगेशन आ गया है। तो पाकिस्तान की जो क़यादत है वो भी नहीं सोई होगी, अंत तक मेहनत कर रही है मुज़ाकरात के लिए। यही मैं अर्ज कर रहा हूँ कि मैं तो गारंटी के ऊपर जा रहा हूँ, क्योंकि गारंटी जो है वो लादी बात है कि कोई ऐसी चीज़ों की होगी ना कि उसके बगैर उन्होंने डेलीगेट कैसे भेजा अपना डेलीगेशन। और ईरान ने भी जो अपना जो डेलीगेशन भेजा है, लादी बात है आर्मी चीफ भी इसमें पूरे इन्वॉल्व हैं सारी चीज़ों में। जिस तरीके से उन्होंने डिप्लोमेट्स के साथ मिलकर काम किया। अभी जैसे वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की कल की प्रेस कॉन्फ्रेंस देख लें आप, उन्होंने बिल्कुल वाज़े तौर पे अपना नाम बाद में रखा है। उन्होंने जो हमारे मौजूद हैं क्या नाम है, नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार, और फिर उसके बाद उन्होंने कहा जी फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की जो काविशें हैं वो नाकाबिले फरामोश हैं। तो इसका मतलब है कि ज़मानत तो उनके पास आ गई कि भाई अब जो भी यहाँ पे तय होगा उसकी जिम्मेदारी होगी। पाकिस्तान का एक किरदार, मैंने आपसे कहा कि इस वक्त जो पाकिस्तान का जो इमेज है वो बहुत हाई है और पूरी दुनिया उस पर ट्रस्ट कर रही है, और पूरी दुनिया ने अपना ट्रस्ट दिया है। आप ये देखें कि अभी जैसे सभी ने बताया 40 मुल्कों के सरबराहान मुमलिकत और वज़ीर ख़ारजा मुसलसल राब्ते में रहे और मुसलसल वो इस बात की यकीन दहानी कराते रहे कि अगर आप ये काम कर रहे हैं तो हम आपके साथ हैं, क्योंकि दुनिया अमन चाहती है। देखिए, अमन होगा तो तरक्की होगी, अगर अमन नहीं होगा तो तरक्की नहीं होगी। तो ये चीज़ हमें नोट करनी पड़ेगी कि पाकिस्तान ने इस वक्त आलमी अमन के लिए जो काम किया है वो कोई छोटा मोटा काम नहीं है, बहुत बड़ा काम किया है। सफारतकारी में बहुत बड़ा जो काम हुआ है, ये मेरा ख्याल है कि आगे जो है ना निसाब में पढ़ाया भी जाएगा। जब जो सफ़ीर बनेंगे या जिनको दिलचस्पी होगी इंटरनेशनल अफेयर्स में, तो वो उसमें पढ़ाया जाएगा कि किस तरह से पाकिस्तान ने
ایک بہت زبردست بالکل، اور شیخ صاحب سفارتکاری کر کے ایک عقل مند شخص عالمی نے کہا طاقت تھا، کو جو ہے نا مذاکرات کی میز پر بٹھایا. جی بالکل ایک عقل مند شخص نے کہا تھا کہ وہ وقت بھی آئے گا، وہ دور بھی آئے گا جب پاکستان دنیا کے فیصلے کرے گا. اور آج ہم نے دیکھا ہے کہ وزیر اعظم شہباز شریف کی ایک کال پہ جو ہے وہ جنگ بندی ہو گئی، سیز فائر ہو گیا. چینل 5 کی اسپیشل ٹرانسمیشن جو ہے وہ جاری ہے، لیکن یہاں وقت ہوا ایک شارٹ کمرشل بریک کا. اسٹے ود اس.